प्रेशराइज किया गया। मैं फिर उस ताकत का उन्होंने कहा फलां बंदे को वोट डलवाने और उसको ही जितवाना है। इस तरह तो इलेक्शन होते हैं। हमारे सरों पे गन्ने लगे खड़े थे, हमें करना पड़ता है। दिखाया कुछ और जाता है आवाम को, पीछे कुछ और हो रहा है, क्योंकि हमारी शरीयत और निकाह के बगैर किसी भी नामहरम के पास बैठने तक की इजाज़त नहीं देती। तो कहाँ वो इतनी बड़ी बात कर रहे हैं। तौबा नाउज़ बिल्लाह, वो हमारी शरीयत के ऊपर ये सवाल बना रहे हैं। तौबा नाउज़ बिल्लाह, वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन को सवालिया निशान बनाना चाहते हैं ऐसे बयान देकर। ठीक है, अगर आपकी ये सोच है, मगरिब से दाएं आपको फंडिंग हो रही है वहाँ से, या आपको उन्होंने कहा है कि आप इस तरह के बयान दे के हमारी जो यंग जनरेशन है जो मज़हब से दूर है उसको बिल्कुल मगरबी कर दें, लेकिन शरीयत पे सवाल तो ना बनाए ना। हो सकता है वो हमें मेंटली तैयार कर रहे हो कि मैं वफादारियाँ बदल भी सकता हूँ, ये भी इसके पीछे हो सकता है। नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान AK आज़ाद, आप देख रहे हैं नवाए इंसान। नाज़रीन, आज से पहले जब मैं मुख्तलिफ़ सियासी शख्सियात को देखता था, वो सियासी शख्सियात जो पाकिस्तान के लिए, इस धरती माँ के लिए वाक़तन कुछ करना चाहती थी, उनकी नीयत साफ़ होती थी। वो इस डर से सियासत में नहीं आती थी कि सियासत में बहुत ज़्यादा उन्हें चीज़ें फ़ेस करना पड़ती थी, बिलख़ुसूस अपनी इज़्ज़त नफ्स मजरूह करना पड़ती थी, अपनी फैमिली को उन्हें सेक्रीफाई करना पड़ता था। हमारे साथ आज मैम सुमैरा साहबा मौजूद हैं, जो कि डस्का से MNA की कैंडिडेट हैं। उनका ये कहना है कि मैंने सारी चीज़ों को पसे पर्दा इसलिए डाला कि ये मेरी धरती माँ, ये मेरी पाक सरज़मीन जो है, इसकी जो नामूस है वो पमाल होती थी। मैं अपनी फैमिली को, अपनी ज़ात को नहीं देख रही, मैं इस धरती माँ को देख रही हैं। हम इसी हवाले से सियासी पॉइंट ऑफ व्यू के लिए मैम से डायरेक्ट उनके व्यूज़ जानते हैं, इस पर उनकी क्या राय है कि मौजूदा सियासी हालात पर कल कैप्टन सफदर ने जो बयान दिया उनकी राय लेते हैं। इसी तरह से मरियम सफदर के दीगर जो सियासी व्यूज़ हैं इमरान खान के हवाले से, हम तमाम तर सियासी पॉलिटिकल सिचुएशन पर उनकी राय लेते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम मैम। वालेकुम सलाम। मैम कैसे हैं, खैरियत से हैं आप? जी ठीक ठाक, आप सुनाएं। मैम फर्स्ट वन तो ये बताइए, आपने कहा कि आप इस पाक सरज़मीन के लिए, इस धरती के लिए अपने आप को सियासत में पेश किया है। हमारे सियासी हालात हों या माशी हालात हों, पहले ही कशमकश का शिकार थे। कैप्टन सफदर का एक बयान आता है, मजहबी हवाले से और हमारी सकाफ़त के हवाले से हमें बहुत पीछे ले जाते हैं इस तरह के बयानात। वो कह रहे हैं कि लड़की और लड़का जहाँ पे चाहें, जैसे चाहें अपनी ज़िंदगी गुजार सकते हैं। क्या कहेंगे इस पर? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, ये जो उनका बयान है वो उनकी मगरबी सोच की कासी करता है, और मैं ये पूछना चाहूँगी उनसे कि वो उनका ईमान क्या है, वो मुसलमान हैं भी या नहीं हैं, ये भी मीडिया पे आकर वो हमें क्लियर करें, क्योंकि हमारी शरीयत और निकाह के बगैर किसी भी नामहरम के पास बैठने तक की इजाज़त नहीं देती। तो कहाँ वो इतनी बड़ी बात कर रहे हैं, और इस पर वो इतनी डट के बात कर रहे हैं कि आज ये फतवा दे रहे हैं। आपको पता फतवा कैसे दिया जाता है? कई साल की पढ़ाई के बाद भी 100 में से एक आलिम इस काबिल होता है जो फतवा दे सके, ठीक है, जो इज्तिहाद करे, फिर वो फतवा देता है कि भाई इस चीज़ में ये आप कर सकते हैं उसको ज़रूरत के तहत, ठीक है। और ये किस तरह कहते हैं, और फिर कहते हैं मेरे से मनाजरा करें, मैं उनको दलाइल भी दूंगा, सबूत। तो उन्होंने ऐसी कौन सी अहादीस उनकी नज़रों से गुजरी हैं? तौबा नाउज़ बिल्लाह, वो हमारी शरीयत के ऊपर ये सवाल बना रहे हैं। तौबा नाउज़ बिल्लाह, वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन को सवालिया निशान बनाना चाहते हैं ऐसे बयान देकर। तो मेरी तो खुद वो मगरबी सोच को बेशक डेवलप करना चाहते हैं, लेकिन दीन का सहारा तो ना लें और रसूलुल्लाह की शरीयत पे सवाल तो ना बनाएं। पहले ये आप जानते हैं किस तरह मुसलमानों के ख़िलाफ़ पूरी दुनिया में हंगामे होते हैं, और किस तरह हमारे रसूलुल्लाह की इज़्ज़त को मजरूह किया जाता है पूरी मगरबी तहज़ीब में। तो फिर ऊपर से ऐसे मुसलमान उठकर जब ऐसे बयान दे, तो ये तो बहुत बड़ी एक काबिल मज़म्मत बात है। अगर एक मुसलमान जो कि कहता है मैं मुसलमान हूँ और मैं बहुत शाही ख़ानदान का दामाद भी हूँ, तो वो उठकर इतने बड़े प्लेटफॉर्म पे इस तरह दबंग ऐलान करे, तो ये बहुत ही काबिल मज़म्मत है। और हमारी शरीयत के ऊपर सवालिया निशान है। हमारा मुआशरा इस चीज़ की इजाज़त नहीं देता, हमारी शरीयत इजाज़त नहीं देती। ठीक है, अगर आपकी ये सोच है, मगरिब से दाएं आपको फंडिंग हो रही है वहाँ से, या आपको उन्होंने कहा है कि आप इस तरह के बयान दे के हमारी जो यंग जनरेशन है जो मज़हब से दूर है उसको बिल्कुल मगरबी कर दें, लेकिन शरीयत पे सवाल तो ना बनाए ना। और मैं ये उलमा हज़रात से भी कहूँगी कि वो सामने आए, इस बयान की मज़म्मत करें, इस बयान के ख़िलाफ़
آپ بیان دیں. میری ان سے بھی ریکویسٹ ہے کیونکہ میں نے ان کا بھی کہیں کوئی بیان نہیں دیکھا ہے. وہ بہت سی تحریکیں جو اپنے آپ کو مذہب کے ساتھ جوڑتی ہیں, اسی طرح سے مولانا فضل الرحمان صاحب یہ خاموش تماشے بنے ہوئے ہیں. کیا ہمارا تو ایمان مکمل نہیں ہوتا جب تک ہم ان پر یقین نہ کر لیں, تو یہ اس طرح کے اتنے بڑے بیان پر خاموش کیسے ہیں؟ وہی تو میں پوچھ رہی ہوں کہ کیسے سارے علماء اس پہ خاموش ہیں, اتنا بڑا بیان, اور وہ اوپن دعوت بھی دے رہے ہیں کیا کہ مجھ سے مناظرہ کریں. تو یہ وقت کے علماء کدھر ہیں؟ وہ آئے کیا ان کا ایمان کمزور ہے, یا وہ اپنی ان کو جان کے لالے پڑے, وہ اپنی جان جانے سے ڈرتے ہیں؟ کیا ایسے پریشر ہے جس کی وجہ سے وہ یہ سب نہیں کرنے آ رہے سامنے؟ کوئی ایک ٹویٹ ہی کر دیں کہ وہ یہ غلط ہے. غلط کو کم از کم غلط تو کہیں نا. یعنی صرف ایک خاموش تماشا ہی ہیں. جو لوگ تحریک لبیک کے بارے میں بھی کہتے تھے کہ یہ کھلونے کی طرح ڈگڈگی کی طرح استعمال ہو رہے ہیں, واقعتاً اگر وہ اس کی مخالفت نہیں کرتے, اس بیان پر اپنا رد عمل نہیں دیتے, تو میں یہ کہوں گا کہ وہ بھی ایک سیاسی اعلی کار کی طرح, کٹ پتلی کی طرح یہ استعمال ہو رہے ہیں. دیکھیں, جب سے وہ مولانا خادم رضوی کی وفات ہوئی ہے اس کے بعد سے ان کی تحریک جو بھی ان کی پارٹی ہے وہ ایک کھٹ پتلی بن کے رہ گئی ہے. جیسے مولانا سعد کے بیان, وہ جیسے ان کا کوئی کہہ رہے تھے بہنوئی بن گیا اس کا فرانس کا سفیر. تو پہلے انہوں نے عمران خان کے دور میں روز دھرنے, لوگوں کے جوان بیٹے مروا دیے, یہ دھرنوں کے چکر میں اتنی لاشیں اٹھ گئیں, کیا کیا کچھ ہو گیا. آئے دن اسلام آباد جا رہے ہیں, پیدل چل رہے ہیں, کیا کچھ انہوں نے تماشے کیے. اب اتنے بڑے بیان آ رہے ہیں تو میں نہیں دیکھتی کہیں سے بھی کوئی بولتا ہو. تو یہ بہت غلط ہے کہ علماء اپنے آپ کو عالم بھی کہیں, داڑیاں بھی رکھیں, اور شریعت کی بات ہو تو کوئی بات سامنے بھی نہ آئے. تو مجھے یہ بتائیے, کیپٹن صفدر کو تو چلے ہم سائڈ پہ لے کے جاتے ہیں, اسی طرح سے شیخ رشید صاحب نے ابھی تھوڑی دیر پہلے بیان دیا ہے. وہ کہتے ہیں کہ میری وفاداریاں تبدیل کروانے کے حوالے سے مجھ پر پریشر ڈالا جا رہا ہے. انہوں نے ہاتھ کڑیوں میں ایسے اپنے ہاتھ لہرائے اور کہا کہ میری وفاداریاں نہیں بدلوائی جا سکتی. ہو سکتا ہے وہ ہمیں مینٹلی تیار کر رہے ہوں کہ میں وفاداریاں بدل بھی سکتا ہوں, یہ بھی اس کے پیچھے ہو سکتا ہے. آپ ان کی ہسٹری دیکھ لیں, وہ جدھر بھی جس پارٹی کی حکومت آتی تھی وہ اس میں وزیر کے طور پہ شامل ہوتے تھے. آج تک تو میں نے ان کی یہی ہسٹری دیکھی ہے, اور شاید وہ ہمارا مائنڈ بنا رہے ہو کہ مجھے پہ پریشر ہے, مجھے مجبور کیا جا رہا ہے کہ وفاداریاں تبدیل کرو, یا کچھ ہو سکتا ہے ہماری سوچ وہ کرنا چاہتے ہیں. اور وہ کہہ رہے ہوں, پہلے آپ سب کہتے ہیں نا کہ مجھے نہیں اقتدار چاہیے, بعد میں سب سے پہلے وہی بندہ سیٹ پہ بیٹھا ہوتا ہے. ہم نے آج تک پاکستان میں دیکھا ایسے ہوتا ہے. آپ سمجھتی ہیں کہ اگر انہوں نے یہ پریشر برداشت کر لیا, ساری چیزیں مان لیں, تو ان کا سیاسی کیریئر بچ پائے گا؟ ہو سکتا ہے. بھائی دیکھیں, سیاسی کیریئر جو ہے یہاں پہ آج کل کسی اور کے ہاتھوں میں ہی چل رہے ہیں. جو جن کے پاس طاقت ہے یا جن کی پاکستان میں چلتی ہے وہی ہر کسی کا سیاسی کیریئر بنا رہے ہیں اور وہی چلا رہے ہیں. تو ہو سکتا ہے میں بھی بچ جائے, لیکن عوام کی نظر میں تو بہت ڈیگریڈ ہو جائیں گے. ویسے ان کو شاید کچھ مل جائے. یعنی ہم اس سے یہ مراد لے سکتے ہیں کہ ہم نام نہاد آزادی, سسٹم کسی اور کے کنٹرول میں ہے, پھر اسے کوئی اور کنٹرول کر رہا ہے, ہم صرف ایک نام کے طور پر اسلامی جمہوریہ پاکستان کے ٹائٹل کے نیچے زندگیاں گزار رہے ہیں. ہاں دیکھیں جی, بالکل ایسے ہی ہے. جب سے پاکستان بنا ہے جو بھی سچا اچھا لیڈر سامنے آیا اس کو یا تو مروا دیا گیا, یا سامنے سے منظر سے وہ غائب ہو گیا. اس کو ایسی پریشرائز کیا. آپ سب سے پہلے قائد اعظم کی مثال لے لیں, انہوں نے ہمیں آزادی لے کر دی, ملک بنا کے دیا, اور ان کے ساتھ کیا سلوک کیا گیا. اس ملک نے کیا, اس ملک میں وفا ہی نہیں ہے لوگوں میں. اور پھر ان کی جو بہن کے ساتھ جو کچھ ہوا, ایک لیڈر جس نے اپنی شادی تک نہیں کی پاکستان کے لیے, اس کو مروا دیا گیا. اس کے ساتھ کس قدر اس کی عزت نفس کو مجروح کیا گیا. یہ تو پاکستان کے لوگ ہیں, یہ تو سیاست ہے. پاکستان کی اتنی گندی سیاست ہے. آپ نے کہا کہ یہ لوگ کچھ اور لوگ ہیں جو ہینڈل کرتے ہیں پولیٹیکل سچویشن کو, پھر اس سے مراد تو یہی ہے کہ پھر یہ نام نہاد اداکاریں, ایکٹر, یہ تنظیم سازی کے ذریعے سے سارا کچھ ہوتا ہے, حقیقت میں کچھ بھی نہیں. پھر تو میں یہاں نام نہیں لوں. دیکھیں نا, یہاں پہ نام نہاد جمہوریت ہے, جمہوریت کا نعرہ ہے. جیسے اب مشرف دور میں دیکھ لیں, مشرف کو جب بہت پریشرائز کیا تو اس نے ایک کروا کے الیکشن تھوڑا سا کسی کو وزیر اعلیٰ بنا دیا, کچھ کروا دیا اپنی حکومت بچانے کے لیے. لیکن ایز سچ پیچھے تو کسی اور کی حکومت ہے نا, جو چاہتا ہے کہ یہ ایسے ہو ویسے ہو, ویسا ہوتا رہتا ہے. اب ایک اور ایسے میرے ہیں ملنے والے ایم پی, میں نے بہت پرانے عرصے سے بنتے جا رہے ہو گئے, ہمیں اتنا ایک دفعہ پریشرائز کیا گیا. میں پھر اس طاقت کا نام, انہوں نے کہا فلاں بندے کو ووٹ ڈلوانے اور اس کو ہی جتوانا ہے. اس طرح تو الیکشن ہوتے ہیں. اور وہ کہتے ہیں ہاں وہ ہمارے سروں پہ گرنے لگے کھڑے تھے, ہمیں کرنا پڑتا ہے. تو یہ اس طرح, یہ دیکھیں نظر کچھ ہو رہا ہے, پردے کے پیچھے کچھ ہو رہا ہے.
पर्दे के पीछे कुछ और है, नज़र कुछ और आता है। दिखाया कुछ और जाता है, दिखाया कुछ और जाता है आवाम को, पीछे कुछ और हो रहा है। तो फिर क्या स्ट्रेटजी क्या होनी चाहिए एक मुखलस पाकिस्तानी की, कि वो क्या करे इस सिस्टम को टक्कर देने के लिए, इस सिस्टम को तोड़ने के लिए, ताकि ये मेरी पाक धरती, ये इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान तरक्की कर सके? देखिए, यहाँ पे करप्शन का खात्मा होना चाहिए, लेकिन आप लोअर लेवल से ले लें, करप्शन नहीं ख़त्म हो सकती। मैं ना एक सेक्रेटरी साहब के पास बैठी, उन्होंने मिसाल दी कि हमारे नए मिनिस्टर साहब आए, उन्होंने कहा कि भाई मैं सारे यहाँ पे बदल दूंगा, भाई ये कर दूंगा। कहता एक जो भी बंदा आएगा मेरिट पे आएगा, ना सियासी सिफारिश से आएगा ना वैसे। कहते हमने वैसे ही किया, सबको निकाल दिया, नए बंदे भर्ती किए और सब मेरिट पे किसी सिफारिश से नहीं आए थे, ना किसी पैसा देकर आए। कहता आते ही 1 मंथ के अंदर वही करप्शन शुरू हो गई। कहता है बात ये कि हमारी मॉरल वैल्यूज़ ख़त्म हो चुकी हैं, हम पैसे को खुदा मानते हैं। पैसा हमारा खुदा है, ये है इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के मौजूदा हालात। नाज़रीन, फ़ैसला आपने करना है, अवाम ने करना है कि हमने इस पाक धरती का दफ़ा किस तरह से करना है, इस पाक सर ज़मीन का कौन हकीकी किरदार अदा कर रहा है। इसी के साथ मुझे अपने मेज़बान AK आज़ाद को इजाज़त दीजिए। देखते रहिए नवा इंसान, अल्लाह निगहबान।